अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं लेके हाज़िर हुई हूँ आपके लिए कहानी पेंटिंग का चौथा हिस्सा। हम तीनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, इसलिए तुम दोनों की शादी का तोहफ़ा लेकर आया हूँ। उम्मीद है तुम्हें पसंद आएगा। सुहाना तुम इस तोहफ़े को लाजमी पसंद करेगी। लो भाई आज़र, इसे खोल के तो देखो। इतनी मेहनत से मैं ये तोहफ़ा बना के लाया हूँ तुम दोनों के लिए। चलो जल्दी करो, इसे खोल के देखो। मुझे उम्मीद है तुम दोनों को पसंद आएगा। मीरब के कहने पे आज़र गिफ्ट टेबल पे रख के खोलने लगा तो दिलकश की पेंटिंग देख के आज़र डर के पीछे हट गया। सुहाना तस्वीर देखकर नम आँखों के साथ बोली, बहुत खूबसूरत पोर्ट्रेट है ये तो। लगता है तुमने इस पोर्ट्रेट में ज़िंदगी डाल दी हो। मेरी बहन कितनी खूबसूरत लग रही है। लगता है अभी बोल देगी। मीरा मुस्कुराते हुए बोला, हो सकता है कि बोल ही दे ये तस्वीर। आज़र तंजिया बोला, तस्वीरें कभी बोला नहीं करती मीरा। बाय द वे, तुम्हें दिलकश की तस्वीर बनाने का किसने कहा था? तुम्हें यह ख्याल कैसे आया? एक्चुअली आज़र सुहाना अपनी बहन से बहुत मोहब्बत करती है, इसलिए सोचा कि सुहाना को शादी के तोहफे के तौर पे ऐसा दिया जाए कि जिससे वो प्यार करती है वो इसके पास रहे, इस पेंटिंग की सूरत में। देखो मीरब, सुहाना अब मेरी बीवी है। तुम्हें भी इस हकीकत को तस्लीम करना होगा। तुम्हारे और सुहाना के दरमियान जो कुछ था वो अब पास्ट बन चुका है। मैं और सुहाना मुकम्मल तौर पे एक दूसरे के हो चुके हैं। आज़र की बात सुन के मीरब इंतहाई इत्मीनान से बोला, डोंट वरी आज़र, आई नो मैं इस हकीकत को तस्लीम कर चुका हूँ। जब ही तो तुम दोनों के लिए शादी का तोहफ़ा लेके आए हो। चलो इस पेंटिंग को मैं अपने हाथों से हॉल में लगा देता हूँ। आज़र चाहते हुए भी मीरब को मना न कर सका। मीरब ने दिलकश की पेंटिंग हॉल की दीवार पे लगा दी और खुदा हाफिज़ कह के चला आया। रात का पिछला पहर था। दिलकश पेंटिंग से निकल के आज़र के रूम के गेट के बाहर पहुंची। आज़र को किसी की मौजूदगी का शुबा हुआ तो वो अपने रूम से बाहर निकला। हॉल से निकलकर कोई लड़की बाहर गार्डन की तरफ जा रही थी। आज़र ने पीछे से पूछा, कौन है? सुनो लड़की, कौन हो तुम और इस वक्त मेरे घर के हॉल में क्या कर रही हो? लड़की रुक के बगैर पलटे आज़र को जवाब दिए बगैर अपने से फिर से चलते फिरते गार्डन की तरफ बढ़ने लगी। आज़र इसे पीछे से आवाज़ें देते हुए गार्डन तक पहुंच गया। आज़र ने ज़ोर से कहा, सुनो लड़की, आखिर तुम कौन हो और इस वक्त मेरे घर में कैसे आई? लड़की ने जैसे ही पलटकर देखा तो आज़र लड़खड़ा गया और बैलेंस बरकरार न रखते हुए डर के गिर गया। दिलकश आज़र की तरफ झुकते हुए बोली, मैं वापस आ गई हूँ आज़र, तुमसे इन तमाम गुनाहों का बदला लेने के लिए जो तुमने और तुम्हारे बाप ने मेरे बाप के साथ मिलके किए थे। अब तुम्हें मरना होगा। मैं तुम्हें तड़पा तड़पा के मारूंगी, जिस तरह तुमने आमिर और उसकी फैमिली को मारा था। आज़र डर कर उठने लगा, भाग के अपने रूम तक जाना चाहता था। भागते हुए दहलीज से टकरा कर फिर गिर गया। इसकी पेशानी पे चोट लगी, खून बहने लगा और डर की वजह से बेहोश हो गया। दिलकश से बेहोश छोड़कर वापस अपनी पेंटिंग में गायब हो गई। आखिर ऐसा क्या हो गया था जो इतनी रात गए तुम गार्डन में चले गए थे बेटा? जहांरा की बात सुन के आज़र खामोश रहा। मीरा बोला, हाँ आज़र, ऐसी क्या मुसीबत आ गई थी जो रात गए तुम्हें बाहर जाना पड़ा? क्या कोई ज़रूरी काम आ गया था या फिर कोई भूत देख लिया था? आज़र पहले ही खौफज़दा था, भूत का जिक्र सुनकर मज़ीद खौफ में मुब्तला हो गया। आज़र को खौफज़दा देख के सुहाना बोली, क्या हो गया आज़र, तुम इतने खौफज़दा क्यों हो? सब ठीक तो है ना? आज़र झुंझला के गुस्से से बोला, बस करो तुम सब, मैं ठीक हूँ, कुछ नहीं हुआ मुझे। मैं बस कॉल सुनने बाहर गया था, अंधेरे की वजह से दहलीज नज़र नहीं आई, टकरा के गिर गया। कोई भूत वूत नहीं देखा मैंने। अपनी बात मुकम्मल करके जैसे ही आज़र ने अपने रूम के गेट पे नज़र दौड़ाई, गेट खुला हुआ था। सामने दिलकश खड़ी मुस्कुरा रही थी। दिलकश को देख के आज़र मज़ीद डर गया। गेट की जानिब
इशारा करते हुए रोते हुए चीख कर बोला, वो देखो वो वहाँ है, वो मुझे मार डालेगी, वो मुझे मार डालेगी, मुझे इससे भगाओ, यहाँ से इसे भगाओ। आज़र के इशारे पे सबने गेट की तरफ देखा, किसी को कुछ नज़र नहीं आया। सुहाना आज़र को थामती हुई बोली, आज़र वहाँ कोई नहीं है, कौन तुम्हें मारे डालेगा, किसे भगाने का कह रहे हो तुम। आज़र ने वहाँ गेट पर देखा तो दिलकश नहीं थी, रूम की खिड़की के बाहर खड़ी मुस्कुरा रही थी। खिड़की में देखकर आज़र ने मज़ीद शोर मचाना शुरू कर दिया, मुझे बचा लो, वो मार डालेगी मुझे, वो मार डालेगी। आज़र डर के मारे बेहोश हो गया है। इसे इस तरह देख के मीरब बोला, सुहाना तुम जाकर आराम करो, आज़र के साथ मैं रुकता हूँ रूम में। अम्मी आप सुहाना को लेके जाएं, रात से जागी हुई है, इसे आराम करवाएं। हाँ आरा बेगम सुहाना को लेके गईं। हॉल में बैठे हुए चाय पीते हुए सुहाना बोली, रात को तो बिल्कुल ठीक था, आज़र पता नहीं इसे क्या हो गया है, अचानक ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहा है। जहारा बेगम बोली, शायद ख्वाब में डर गया, चोट लगने की वजह से बुखार सर पर चढ़ गया है, जब ही ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहा है। मीरब ने एडवाइस करते हुए कहा, सुहाना आई थिंक हमने अंकल और इब्राहिम को कॉल करके बुला लेना चाहिए। आज़र के पापा हैं, आखिर उन्हें भी आज़र की तबीयत का पता चलना चाहिए, वो फजूल में परेशान हो जाएंगे। मुल्क से बाहर बिजनेस के सिलसिले में गए हैं, आज़र का बुखार उतर जाएगा, वो ठीक हो जाएगा, नहीं तंग करना मुनासिब नहीं। मीरब मज़ीद कुछ कहने ही लगा था कि जहां आरा बेगम ने इशारे से इसे चुप रहने का कहा तो वो खामोश हो गया। आज़र बार बार दिलकश के यूं नज़र आने पे खौफज़दा होकर बेहोश हो रहा था। सुहाना आज़र की इस हालत को समझ नहीं पा रही थी। मीरब के कहने पे जहारा और बेगम ने सुहाना को अपने साथ सुलाने के लिए राज़ी कर लिया था। मीरब आज़र के साथ रूम में था। दिलकश रात में आज़र के रूम में आई, आज़र के ऊपर से ब्लैंकेट आहिस्ते आहिस्ते खींचने लगी। आज़र नींद में जब भी ब्लैंकेट ओढ़ता, दिलकश आहिस्ते आहिस्ते खींचने लगती। आज़र ने आँख खोलकर देखा तो सामने दिलकश खड़ी से खूनख्वार नज़रों से देखती हुई बोली, आज़र तुम्हारे गुनाहों का घड़ा अब भर चुका है, अब मरने के लिए तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। दिलकश आज़र के करीब आने लगी तो आज़र ने बराबर में सोए हुए मीरब को बुरी तरह झंझोड़ डाला। मीरब आंखें मलता हुआ उठा, लाइट ऑन करके बोला, क्या हो गया आज़र, इस बुरी तरह हिला के रख दिया मुझे, तूने क्या हुआ, क्या मुसीबत है तुझे। वो रही सामने मुसीबत, इसे भगा मीरब, ये मुझे मार डालेगी। कौन मार डालेगी, यहाँ तो कोई भी नहीं है, मैं किसको भगाऊं आज़र। मीरब ये लड़की तुझे नज़र नहीं आ रही, ये मुझे मारना चाहती है, मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रहा आज़र, सब तेरा वहम है, यहाँ तेरे और मेरे अलावा कोई तीसरा नहीं है। दिलकश को अपनी जानिब बढ़ता देख के आज़र खौफ के मारे बेहोश हो गया। मीरब ने इसके माथे पे हाथ रखा, वो अंगारे की तरह दहक रहा था, सख्त बुखार था, खौफ की वजह से इसे बार बार बेहोश हो जाता था। इसे बेहोश देखकर दिलकश की तरफ हंसता हुआ देखकर बोला, अगर ये इसी तरह बेहोश होता रहा तो डर डर के पागल हो जाएगा, मैं इसे डरा डरा के मारूंगी। मीरब तुम्हें अब मेरा दूसरा काम जल्दी करना होगा। दिलकश की बात पे मीरब बोला, हाँ बताओ दिलकश, मुझे क्या करना होगा। तुम्हें इब्राहिम और शुजात मंगी को यहाँ बुलाना होगा ताकि मैं इन दोनों को मार के आमिर की बहन के साथ किए जाने वाली होलनाकी का बदला ले सकूं। दिलकश बोली, तुम फिक्र मत करो दिलकश, मैं सुबह ही इन दोनों को यहाँ बुलाने का इंतज़ाम करता हूँ। दिलकश मीरब का शुक्रिया अदा करने के बाद वापस पेंटिंग में चली गई। जब आज़र की इतनी तबीयत ख़राब है तो तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया सुहाना, हम दोनों पहले ही यहाँ आ जाते। शुजात मंगी की बात सुन के सुहाना बोली, पापा मुझे क्या पता था कि इब्राहिम अंकल आपके साथ गांव में हैं, वरना मैं पहले ही कॉल कर देती। मैं तो ये समझ रही थी अंकल मुल्क से बाहर अपने किसी बिजनेस मीटिंग में मसरूफ़ है। ठीक है सुहाना, अब जो हुआ सो हुआ। आज़र मेरा इकलौता बेटा है, तुम इसकी भरपूर तीमारदारी करो ताकि वो ठीक हो जाए।
اب بھی اسے بہت تیز بخار ہے، میڈیسن تو ٹائم پہ دے رہی ہو نا اظہر کو تم، یا پھر پہلی محبت کو دیکھ کے میرے بیٹے کو بھول گئیں؟ ابراہیم کی بات سن کر سہانا رونے لگی تو میرب بولا، انکل سہانا ایسی ویسی لڑکی نہیں ہے، وہ تو اظہر کی بہت خدمت کر رہی ہے، آپ اس طرح کی باتیں نہ کریں۔ ابراہیم غصے سے میرب کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، اچھا تو اب مجھے بتاؤ گے کہ کس طرح کی باتیں مجھے کرنی چاہیے؟ جہارا بیگم اور ابراہیم کے سامنے آتے ہوئے بولی، اب ہمیں چلنا چاہیے میرب، اظہر کے والد صاحب اور سسر صاحب ہیں نا اظہر کی خدمت کرنے کے لیے، پھر اظہر کی وفادار بیوی بھی ہے، ہمارا اب یہاں کوئی کام نہیں، چلو بیٹا یہاں سے۔ میرب جاتے ہوئے دلکش کی پینٹنگ دیکھتے ہوئے گزر گیا۔ رات میں سہانا اظہر کے بیڈ پہ سو رہی تھی، اظہر زور زور سے چیخنے لگا۔ سہانا نے جھٹ سے اٹھ کر لائٹ آن کی، اظہر بخار میں تپ رہا تھا، سہانا کے گلے سے لگ کے رونے لگا اور بولا، وہ مجھے مار ڈالے گی سہانا تم اس سے بولو وہ یہاں سے چلی جائے، دیکھو وہ کھڑی ہے سامنے۔ اظہر کی انگلی کے اشارے پہ سہانا نے دیکھا تو اسے کوئی نظر نہیں آیا۔ خود سے اظہر کو الگ کر کے سہانا پریشانی سے بولی، اظہر مجھے سمجھ نہیں آتا کہ تم جیسے نیک اچھے انسان کو کیا ہو گیا ہے، کیوں تم اتنے خوفزدہ ہو، کیوں ایسی بے حیف کر رہے ہو، آخر کیا بات ہے، کس چیز سے تم خوفزدہ ہو؟ دلکش اظہر کے سامنے آ گئی، اس کی جانب بڑھنے لگی، خوف کے مارے اظہر بولا، دلکش مجھے ڈرا رہی ہے، تمہاری بہن مجھے جان سے مار دے گی، وہ میرے سامنے کھڑی ہے، دیکھو سہانا وہ رہی دلکش۔ سہانا نے دیکھا تو اسے کوئی نظر نہیں آیا، وہ انتہائی پریشانی سے بولی، اظہر تم دلکش کو کیسے جانتے ہو؟ تمہاری اور دلکش کی تو کبھی ملاقات تک نہیں ہوئی، یہاں تک کہ دلکش کی ملاقات تو میں نے کبھی میرب سے بھی نہیں کروائی، اور دلکش تو مر چکی ہے، بھلا تمہیں کیسے ڈرا سکتی ہے اور دلکش تمہیں کیسے مار سکتی ہے؟ وہ بیچاری تو خود بے موت ماری گئی ہے، وہ تو ایک بہت مظلوم اور معصوم سی لڑکی تھی جس کا جرم صرف محبت کرنا تھا، تمہارے سر پہ بخار چڑھ گیا ہے اس لیے تم بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو، سونے کی کوشش کرو، تم میرا یقین کیوں نہیں کرتی؟ وہ دلکشی ہے جو مجھے ڈرا رہی ہے، مجھے جان سے مار دینا چاہتی ہے، مجھ سے بدلہ لینا چاہتی ہے، وہ مرنے کے بعد بھی نہیں مری، وہ مجھے مار ڈالے گی، پلیز سہانا تم اپنی بہن سے کہو وہ مجھے نہیں مارے، چلی جائے یہاں سے، تم بولو نا دلکش کو، بولو، تم چپ کیوں ہو؟ کس سے بولوں؟ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، تم پاگل ہو گئے ہو اظہر، جس سے زندگی میں تم کبھی نہیں ملے، آج اس کو دیکھنے کی باتیں کر رہے ہو، وہ بھلا تمہیں کیسے نظر آ سکتی ہے جو مر چکی ہے؟ تم پاگل ہو گئے اور یہ مجھے بھی پاگل کر دو گے، یہ لو پانی کا گلاس، سلیپنگ پلس اور سو جاؤ۔ اظہر کو نیند کی ٹیبلٹ دے کر سہانا ٹیرس میں چلی گئی، ٹھنڈی ہوا میں چائے کا کپ لے کے اپنی اور دلکش کی یادوں کو یاد کر کے رونے لگی، روتے ہوئے خود کلامی کرنے لگی، کاش پاپا نے تمہیں اس طرح محبت کی سزا نہ دی ہوتی تو آج تم میرے پاس ہوتی، دلکش میں تمہارے گلے سے لگ کر خوب روتی، میں ٹوٹ چکی ہوں دلکش، کوئی بھی تو ایسا نہیں جس سے گلے رکھ کے رو سکوں، جب میرب کو دیکھتی ہوں تو لگتا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ بے وفائی کی ہے، میں چاہ کر بھی میرب کو بھلا نہیں سکتی، اظہر میرے شوہر ہیں، کسی طرح میری جان پاپا سے بچائی، مجھے خوش رکھنے کے لیے کیا کیا جتن کیے، کبھی زبردستی شوہر ہونے کا حق نہیں جتایا، اور نیک دل انسان کے ساتھ بھی بے وفائی ہی تو ہے، میں بیوی اس کی ہوں اور میرے دل میں آج بھی میرب بستا ہے، میں بہت رونا چاہتی ہوں، کاش میری بہن تم میرے اس درد کے وقت ساتھ ہوتی تو میں تمہارے گلے سے لگ کے روتی۔ دلکش سہانا کی باتیں اور رونا دیکھ کے تڑپ اٹھی اور بولی، صبر کرو سہانا، میں تمہارے سامنے ضرور آؤں گی، اور جس گھٹیا انسان کو تم نیک دل سمجھ رہی ہو اس کی اصلیت تم پہ ظاہر کروں گی، بس کچھ وقت تک میرب سے جدائی کا زہر پی لو، بہت جلدی میں تمہیں تمہاری محبت ضرور ملے گی۔
میرب سوہانہ کے گاؤں گیا، وہاں عامر کے بارے میں معلومات کی۔ عامر کے گھر میں تالا لگا ہوا تھا، وہاں مکڑی کے جالے جگہ جگہ لگے ہوئے تھے۔ کھڑکی کے راستے گھر کے اندر داخل ہوا، پورا گھر مٹی سے سٹا ہوا تھا۔ سامنے دیوار پر ایک لڑکے کے ساتھ اس کی ماں، باپ اور بہن کی تصویر لگی نظر آئی۔ میرب نے وہ تصویر اتاری اور اپنے رومال سے صاف کی، پھر وہ دوسری دیوار پر بھی ان چاروں کی کئی تصویریں دکھائی دیں تو میرب سمجھ گیا کہ یہ عامر اور اس کی فیملی کی تصویریں ہیں۔ اس نے ایک تصویر لی اور اپنی کار میں بیٹھ کر گھر آ گیا۔ رات میں ابراہیم بے خبر اپنے روم میں سو رہا تھا کہ اچانک اس کے روم کا ڈور کھلا، اظہر کے ساتھ کہ جیسے ہی کسی نے دھکے سے دروازہ کھولا ہو۔ ابراہیم کو شدید غصہ آیا، وہ اٹھا اور روم سے باہر نکل کے چاروں طرف دیکھا، مگر اس بار بھی کوئی نہیں تھا۔ اب ابراہیم کو تھوڑا خوف محسوس ہوا، پھر وہ روم میں آیا، ڈور بند کیا اور اپنی الماری کی دراز سے پستول نکالی۔ پھر سے کسی نے زوردار آواز کے ساتھ دروازہ کھولا تو ابراہیم اپنی پستول لے کے فوراً ہی بھاگا۔ سیڑھیاں اتر کے ہال میں آیا، چاروں طرف دیکھا اور جیسے اس کی نظر پینٹنگ پہ پڑی وہ خالی تھی۔ اس میں دلکش کی پینٹنگ نہیں تھی۔ وہ بہت حیران ہوا، اس کے پیچھے سے کوئی گزرا تو اس نے پلٹ کے دیکھا، کوئی نہ تھا۔ اب ابراہیم خوفزدہ ہو گیا، اسے آذر کی کہی ہوئی باتوں پہ یقین آ گیا۔ وہ جیسے ہی شجاعت کی روم کی طرف جانے لگا تو دلکش سامنے آ گئی۔ وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش میں گر گیا اور گرتے ہی اس نے زور زور سے شور مچانا شروع کر دیا۔ تمام گھر والے سرونٹ جمع ہو گئے، لائٹ آن کر دی پورے گھر کی۔ شجاعت نے زمین پہ پڑے ہوئے ابراہیم کو اٹھایا۔ ابراہیم بری طرح خوفزدہ تھا۔ سوہانہ نے آگے بڑھ کر پوچھا۔ دوستو، کہانی ابھی جاری ہے، پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار۔